अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं आहियां तव्हांजो मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं मुल्क जी जेकी सियासी सूरत हाल थिए, मुल्क जी जेकी मईशत वारी सूरत हाल थिए ऐं जेके कुझु परॾे मामला आहिनि, कश्मीर वारो मामिलो ख़ासि तौर ते उन मामले ते बि डिस्कस कंदासीं। अॼु जेकी शख़्सियत असां गॾु मौजूदु आहिनि सीनियर सहाफ़ी, पर सियासत में वॾो अरसो रहिया आहिनि, अॻूणा वफ़ाक़ी वज़ीर बि रहिया आहिनि, पर हिन वक़्तु सेनेट जी डिफेंस वारी जेकी स्टैंडिंग कमेटी आहे उनजा चेयरमैन मुशाहिद हुसैन सैयद असां सां गॾु अॼु शरीक गुफ़्तगू हूंदा, उन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं मौजूदा सियासी सूरत हाल ते तमामु मामले। मुशाहिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपने कीमती वक्त। अस्सलाम वालेकुम जी, और आपके व्यूअर्स को, हैरान टीवी के सबको अस्सलाम वालेकुम भी, और नए साल की मुबारक हो। सर बहुत बहुत शुक्रिया। मुशाहिद साहब, मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि आप हमारे सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, तो सवालात का मैं कोशिश करूँगा कि सिलेक्टिव क्वेश्चन करूँ। ये ना भूलें अपना कि जब मैं सहाफ़ी था तो मैंने सिंध का टूर किया था, सिंध डायरी लिखी थी, और उस वक्त MRD एजुटेशन थी, बिल्कुल पूरे सिंध का मैंने टूर किया था उस वक्त, और सिंध के एहसास महरूमी के बारे में सबसे पहले मैंने उजागर किया। कोशिश करेंगे इस पे भी थोड़ी सी बात करें। मुशाहिद साहब, सबसे पहले मौजूदा सियासी सूरत हाल पे थोड़ी सी बात करें, क्योंकि आपके मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में गुफ्तगू में आपकी एक चीज़ बात ज़ाहिर होती है, आपने भी इज़हार ख्याल किया, जैसे कि शायद खाकान साहब ने भी इज़हार ख्याल किया कि इलेक्शन शायद ना हो सके, इस साल में ना हो सके। अब सियासी सूरत हाल आपको ऐसी स्टिल नज़र आ रही है कि क्या इलेक्शन इस साल नहीं हो सकेंगे? देखिए जी, बात ये कि हम नए साल में बात कर रहे हैं, जनवरी 2023 में बात कर रहे हैं। मुझे बड़ा अफसोस से कहना पड़ता है कि 2022 का साल ज़ाया हुआ। अच्छा, वी लॉस्ट दैट ईयर। ये सियासी चपकलिश, सियासी कशमकश, दो इश्यूज थे, एक वो सियासी चपकलिश और एक एक्सटेंशन था। पूरा साल इसमें गुजर गया और असल इशू से हट गया। असल इशू क्या है? अवाम के इतना बड़ा फ्लड आया हमारी तारीख में, और आपके सिंध में तो आधा सिंध डूब गया था, और भी बलूचिस्तान में भी ये हुआ, और जगह भी हुआ सूबों में। लेकिन लोगों की तवज्जो क्या थी? कौन पावर में आएगा, किसको क्या कुर्सी मिलेगी, ये एक अफसोसनाक बात। कौन चीफ बनेगा, कौन चीफ बनेगा। तो ये जो अवाम है, ये वैसे गुमराह किसने किया आपके ख्याल में? अवाम को सियासतदानों ने गुमराह किया या अवाम की अपनी अटेंशन थी इस तरफ जाने की? मेरे ख्याल में उसमें जो हमारी सियासी महाजराइज ने नुकसान पहुंचाया, और ये अवाम, अब मैं समझता हूँ कि मुश्तरका जिम्मेदारी है सबकी। लेकिन जमहूरियत का जो गाड़ी है, जमहूरियत के जो गाड़ी में दो पहिए होते हैं, हिज़्ब इक़्तिदार, हिज़्ब इख्तिलाफ, और दोनों पहियों के साथ गाड़ी चलती है। अगर एक समझे कि मैं दूसरे को ख़त्म कर दूंगा तो वो मुमकिन नहीं, वो पॉसिबल नहीं, और सबका अपना मैंडेट होता है, सबको साथ लेके चलना होता है। अच्छा मुशाहिद साहब, एक जनरल ओपिनियन लूँगा, क्योंकि बीइंग ए पॉलिटिशियन आपका अपना ओपिनियन है, लेकिन कोई आप सहाफ़ी भी रहे हैं तो एक जनरल ओपिनियन सहाफ़ती नज़रिए से आपके लेना चाहूँगा, तो उस नज़रिए से थोड़ा सा दीजिएगा। इस सारी सूरत हाल में असल जिम्मेदार कौन है? तहरीक इंसाफ, मईशत की बुरहान के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, तहरीक इंसाफ या फिर PDM जो बाद में आई वो? मेरे ख्याल में ये जो मसाइल है मौजूदा, ये कोई 6 महीने या 1 साल में पैदा नहीं हुए, ये स्ट्रक्चरल इश्यूज है। और आप देखें, सही कह रहे हैं, 30 साल पुराने हैं। देखें ना, आप ये देखें कि हम 22 दफ़ा IMF गए हैं ओवरऑल। हाँ, ओवरऑल 23 भी हमारे ना। PDM भी कहती है कि IMF जाना ज़रूरी है, खान साहब भी कहते हैं कि IMF जाना ज़रूरी है। पहले नहीं कहते थे, पहले कहते थे। मैं आपकी बात कर रहा हूँ, मैं अभी बात कर रहा हूँ। अभी देखो ना, इसमें सब कहते हैं, और कुछ एरियाज़ में इत्तफाक राय हो जाता है। बाजवा साहब की एक्सटेंशन थी, फ़ौरन इत्तफाक राय हो गया। एक्ट भी जब जनरल आसिम मुनीर शाह की अपॉइंटमेंट हुई, सब ने कहा बड़ा अच्छा हुआ है, उसमें इत्तफाक राय हो गया। फाटफ पर 14 कवानीन पास हो गए, इत्तफाक राय हो गया। तो इसका मतलब जब हम चाहें इत्तफाक राय हो जाता है या करवाया जाता है। बात कर रहा है, इत्तफाक तो हुआ, लेकिन क्रेडिट का इत्तफाक हुआ कि वो कहते हैं ये मेरा क्रेडिट है। क्रेडिट जो मर्जी हो, रिजल्ट की बात है ना। ये आप कई लोग क्रेडिट कहते हैं, किसने एटम बम बनाया? शुरू भुट्टो साहब ने किया, इख्तिताम मियां साहब ने किया। ये तो कोई नहीं ले सकता ना क्रेडिट किसी से। बिल्कुल बिल्कुल। क्रेडिट की बात की तो क्योंकि CPEC के हवाले से आप कमेटी की, क्रेडिट सेकंडरी, ये सियासी बात है कि तख्ती किसकी लगती है, तख्ती किसकी लगती है। इशू ये है रिजल्ट क्या है। नहीं, क्योंकि सर CPEC पे थोड़ा सा बात करें, आपने तख्ती की बात की, कि CPEC के मंसूबे का क्रेडिट हमेशा लिया जाता है जरदारी साहब, कहते हैं जरदारी साहब ने शुरू किया। आप इस कमेटी को देखते भी रहे हैं, सारे मामला की आपकी बड़ी गहरी नज़र है CPEC के हवाले से। आपके ख्याल में क्रेडिट किसका है, इनिशिएटिव किसका है CPEC? मैं समझता हूँ कि CPEC का भी मैं मुश्तरका क्रेडिट दूंगा, और मैं जरदारी साहब का क्रेडिट दूंगा। अच्छा, हाँ, इसलिए दो चीज़ें उन्होंने की, और ये बड़े कम लोगों को पता है, इवन उनके अपने बंदों को नहीं शायद पता होगा जी। एक तो ये है कि मार्च 12 2013 को ऐवान सदर में
معاہدہ سائن ہوا کہ گوادر بندرگاہ چائنیز چلائیں گے، زرداری صاحب کے سپرویژن میں، ان کے پریزیڈنٹ تھے اس وقت. وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا کیونکہ سی پیک کا محور کیا ہے؟ گوادر ہے. دوسرا، شی جن پنگ پاکستان آئے 20/21/2015 کو. اس کے ایک ہفتے کے بعد 26 یا 27 اپریل کو زرداری صاحب نے ایک اجلاس بلایا اپنے گھر میں اسلام آباد. اس میں میں بھی تھا، چودھری شجاعت صاحب بھی تھے، ہم لوگ تھے، اور دوسری سیاسی پارٹی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ دورہ بڑا اہم ہے اور سی پیک پاکستان کا بہت بڑا پروجیکٹ ہے اور اس پر اتفاق رائے ہونا چاہیے. اسی وجہ سے 2014 میں جو دھرنا تھا اور سی پیک کے حوالے سے صدر چائنا کے آنے والے تھے، وہ پوسٹ پون ہو گیا تھا، ستمبر والا جو وہ تھا، اسی سے لنک تھا. ہاں. تو زرداری صاحب نے شی جن پنگ کے دورے کے فوراً بعد، یہ بڑے کم لوگوں کو پتہ ہے، انہوں نے اجلاس بلایا اور انہوں نے کہا اس پر اتفاق رائے ہونا چاہیے. اور ان کی مشورے کے بعد میاں صاحب نے ایک آل پارٹیز کانفرنس ایوان وزیر اعظم میں بلائی، جس میں بھی شریک تھا، زرداری صاحب بھی تھے، سب پارٹیز تھی. اور 28 مئی 2015 کو بلایا انہوں نے. زرداری صاحب کا مشورہ تھا اور اس میں میں نے جو تقریر کی، میں نے کہا کہ آج کانفرنس ہو رہی ہے 28 مئی 2015. میں کہا میاں صاحب 28 مئی 1998 کو کیا ہوا تھا؟ آپ نے نیوکلیر دھماکے کیے تھے جس میں پاکستان کی قومی سلامتی مضبوط ہوئی تھی. میں نے کہا آج کے دن ہم تہیہ کریں کہ ہم آپ کی اقتصادی سلامتی کو مضبوط کریں گے سی پیک کے ذریعے، اسی بلبلے کے ساتھ، اسی ویژن کے ساتھ، اسی جوش کے ساتھ. تو زرداری صاحب کی کنٹریبیوشن ہے. میں تاریخ کی بات کر رہا ہوں. پھر جب وہ شروع ہوا تو فرسٹ اسٹیپ ان کا ہے، فرسٹ اسٹیپ انہوں نے جو اینڈ جو پہلی رکھی تھی زرداری صاحب نے رکھی تھی. اور اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب نے بڑے عمدہ طریقے سے چلایا، کیونکہ پاکستان میں بیوروکریسی آپ کو پتہ ہے، وہ کہتے ہیں سرائکی میں کہ بیوروکریسی کو برا کریسی کیونکہ وہ کام روک دیتی ہے نا جب تک سفارش نہ ہو جائے. تو انہوں نے جب وہ شروع کیا تو لوگوں نے کہا کہ یہ تو ممکن ہی نہیں، پاکستان میں اتنا بڑا پروجیکٹس اکٹھے کیسے چلیں گے. لیکن وہ ہمت کی اور اس میں ان کی اپنی گورنمنٹ، سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی. تو میں پارلیمنٹری کمیٹی آن سی پیک کا چیئرمین تھا. ہمارا کام تھا پل کا ادا کرنا، سب کو جوڑنا. تو ہم نے کردار ادا کیا. مجھے یاد ہے قائم علی شاہ صاحب پہلے وزیر اعلیٰ تھے، پھر براد علی شاہ صاحب آئے. ان کا مکمل تعاون تھا سی پیک کو آگے لے جانے. ویسے مشاہد صاحب آپ کا یہ کڑوا سچ ہے، کیونکہ کڑوا سچ اس لیے ہے کہ پی ایم ایل این کے یا آپ کے قریبی جو دوست احباب ہیں وہ ہمیشہ کریڈٹ دیتے ہیں نون لیگ کو. آپ نے صحافتی بات کی، اگر میں بطور صحافی یا سیاستدان یا ایز اے پاکستانی سچ نہ بولوں تو فائدہ کیا ہے پھر؟ آپ نے کہا میں فیکٹس کی بات کرتا ہوں، اوپینینز جس کے مرضی ہو سکتے ہیں. آپ نے میرے سے پوچھا حقائق، تو میں ایز اے مشاہد حسین سید اپنا مشاہدہ دے رہا ہوں جو حقائق کی بنیاد پر ہے. اچھا مشاہد صاحب، سی پیک کے حوالے سے ایک چیز پوچھنا چاہیں گے. تو اس میں بات ہے کہ ریزلٹس کیا ہے، کریڈٹ کی بات چھوڑیں. ٹھیک ہے، ابھی ریسنٹلی بڑی روایتی سوچ ہے کہ تختی کس کی لگتی ہے. اچھا، آپ کے ایک بات میں ایک چیز بھی ظاہر ہوئی نا کہ سی پیک اچھا منصوبہ، لیکن یہ کیا واقعی پی ٹی آئی کے دور میں رکا ہے؟ اس کو ہولڈ کیا گیا ہے جان بوجھ کے یا کوئی وجوہات کی بنا پر؟ پی ٹی آئی کے دور میں تھوڑی سی نالائکی یہ ہوئی کہ ان کے کچھ وزراء کے بڑے بے بنیاد اور غیر ذمہ دارانہ بیانات آ گئے کہ جو کرپشن ہوئی ہے، یہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے. اس سے جو خدشات پیدا ہو گئے چائنیز میں، حالانکہ کوئی کرپشن نہیں ہوئی، لیکن چونکہ بیانات سیاسی بنیاد پر ہوئے نا، جیسے آپ نے وہ کہا. اور دوسرا یہ تھا کہ نالائکی بھی تھی اور ان کو خیال تھا کہ یہ پروجیکٹ ان کا ہے، کریڈٹ لے گا وہ. یہ کریڈٹ کا ایشو آ گیا اور پھر کووڈ بھی آ گیا. تو بعد میں پھر انہوں نے، لیکن پی ٹی ایم کہتی ہے جان بوجھ کے سازش کے تحت روکا گیا. آپ نے میرے سے پوچھا، میں اپنی رائے دے دیتا ہوں. تو میں خیال اس میں نالائکی بھی تھی. پھر بعد میں پھر انہوں نے توبہ کر لیا، انہوں نے تسلیم کر لیا کہ واقعی چین کے ساتھ ہمارا تعلق جو ہے گہرا تعلق، اور سی پیک پاکستان کے مستقبل، روشن مستقبل کا ضامن ہے. تو یہ ان کو ٹائم لگا لیکن اس کے بعد تسلیم کر دیا. اور میرے خیال میں عمران خان صاحب نے بھی 2-3 دفعہ بیان بھی دیا کہ ہمارا مستقبل منسلک ہے چین کے ساتھ. جی مشاہد بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد کنٹینیو. ناظرین بریک تھا وٹو بغیر ہم کو گال بول کے سلسلے کے جاری رکھنا ہے.